सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कोई जंगलों में सुकून तलाश करता है। अगर जंगलों में सुकून मिल सकता था तो वहशी जानवर बेकरार और बेसुकून क्यों नजर आते हैं। गर्ज के इंसान सुकून के लिए कभी हवाओं में प्रवास करता है, कभी जंगलों की सैर करता है, कभी गुलिस्तानों के बहारों को देखकर अपने वजूद को और अपने दिल को सुकून की दौलत से माला माल करना चाहता है। कभी इंसान ये तसव्वुर करता है कि अगर हमारे पास दौलत आ जाए तो हमें सुकून नसीब हो जाए और हमारी बेकरारी का इलाज हो जाए। अगर सिर्फ दौलत की बुनियाद पर इंसान को सुकून मिल सकता था तो वो इंसान जो करोड़ोंपति है, अल्लाह अकबर, वो बेकरार क्यों है। नर्म नर्म गद्दों पर अल्लाह अकबर एक गरीब इंसान और एक मुफलिस इंसान जिस मकान का तसव्वुर नहीं कर सकता, उससे बहुत खूबसूरत कमरों में भी लोग करवटें बदलते हैं लेकिन उनको चैन और सुकून की नींद नहीं आती। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कभी इंसान ये तसव्वुर करता है लिबास अच्छा हो तो सुकून आए, मकान अच्छा हो तो सुकून आए। कभी इंसान ये तसव्वुर करता है कि अगर घर के अंदर औलाद बहुत ज्यादा तादाद में हो, बेटे ही बेटे हों, तो भी इंसान को सुकून मिल सकता है। लेकिन याद रखें, बेटों का बाप भी परेशान है, बेटियों का बाप भी परेशान है, दौलतमंद भी परेशान है, गरीब भी परेशान है, मालदार भी परेशान है, मजदूर भी परेशान है। गर्ज के तख्त पर बैठने वाले लोग भी बेकरारी का शिकार है और तख्ते पर बैठने वाले लोग भी बेकरारी का शिकार है। हालत ये हो गई है कि खाने वाले इंसान, अनाज खाने वाले इंसान वो भी परेशान है और अनाज को पैदा करने वाले किसान वो भी परेशान है। गर्ज के किसी को सुकून नहीं, किसी को इत्मीनान नहीं, किसी को करार नहीं। इंसान सुकून के लिए दर दर की ठोकरें खा रहा है। सुकून मिलना कहां है, पहले हमें यह मालूम करना पड़ेगा कि बेचैनी होती क्यों है, बेकरारी होती क्यों है। तो सूफियाए किराम फरमाते हैं, इंसान का वजूद दो चीजों का मुरक्कब है। इंसान का वजूद दो चीजों से मिलकर के बनता है। एक जिंदा इंसान का वजूद, अल्लाह अकबर, एक को जिस्म कहते हैं और जिस्म के कालिब के अंदर अस्ल जिसकी कार फरमाई है, अस्ल जिसके वजूद से इंसान जिंदा है, उसको रूह कहते हैं। इंसान का जिस्म चार चीजों से बना है, हवा, पानी, आग और मिट्टी, यानी जमीनी चीजों से, जो है वो दुनियावी चीजों से, मादियत के साथ गोया कि इंसान का वजूद बना है। तो इंसान का जिस्म जो है चार अनासिर, अनासिर अरबा का मजमुआ है, लेकिन उसके अंदर जो इंसान को चलाने वाली चीज है, जो इंसान को दिखाने वाली चीज है, जो इंसान को उठाने बिठाने वाली चीज है, जो इंसान को सोचने और समझने, शऊर और फिक्र और आगाही की मंजिलें तय कराने वाली चीज है, उसको रूह कहते हैं। और रूह जो है वो गोया कि अल्लाह तबारक व तआला के नूर से बनी हुई है और अल्लाह की तरफ से आई है, तो रूह नूरानी है। इंसान का जिस्म खाकी है, तो इंसान का वजूद दो चीजों का मुरक्कब है। अब इंसान बेचैन क्यों होता है? रूह बेचैन होती है तो इंसान बेचैन होता है, रूह बेकरार होती है तो इंसान बेकरार होता है। अब रूह क्यों बेकरार होती है? रूह के बेकरार होने की वजह क्या है? इंसान जमीन पर है, इंसान अनासिर अरबा का जो है मुरक्कब है, लेकिन रूह अल्लाह की तरफ से है। मेरे अल्लाह ने फरमाया, व नफख्तु फी मिन रूही, कि मैंने अपनी रूह तुम्हारे अंदर अता फरमाई है, अपनी तरफ की रूह तुम्हारे अंदर डाली है, जिसको अमरे रब्बी भी कुरान ने कहा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो रूह की बेचैनी इंसान को बेचैन करती है और रूह का सुकून इंसान को सुकून अता करता है। तो चूंकि रूह जो है आलमे बाला से आई है, आलमे मलकूत से आई है, अल्लाह के कुर्ब खास से आई है, तो चूंकि रूह गुनाह को पसंद नहीं करती, रूह की फितरत में गुनाह नहीं, रूह की फितरत में जो है अय्याशी नहीं, रूह की फितरत में आवारगी नहीं, रूह की फितरत में खुदा से बगावत नहीं, रूह की फितरत में हराम खाना नहीं, रूह की फितरत से गाली गलौच नहीं, रूह की फितरत से, फितरत के अंदर जो है अल्लाह तबारक व तआला से दूरी नहीं। तो अल्लाह अकबर, जब इंसान गुनाह करता है तो रूह बेचैन होने लगती है। जैसे एक
ایک انسان اگر وہ مالی ہو اور اس کو ہمیشہ خوشبو میں رہنے کی عادت ہو، یا وہ عطار ہو، عطر کی دکان کا مالک ہو اور وہ عطر بیچنے والا عطر فروش ہو، تو اس کو سکون جو ہے خوشبو میں ملتا ہے۔ اگر تھوڑی دیر کے لیے اس کو بدبو مسلط کر دی جائے تو وہ بھاگنے لگے گا، وہ بے چین ہو جائے گا، وہ بے قرار ہو جائے گا۔ اب پتا چلا انسان کی اصل بے چینی کی وجہ اللہ سے بغاوت ہے، رب تبارک و تعالیٰ سے دوری ہے، غفلت کی زندگی ہے، گناہ کی زندگی ہے۔ سکون تلاش کرنے والے انسانوں کو اللہ اکبر نیند کی دوائیاں لینے کی بجائے، نیند کی گولیاں لینے کی بجائے سکون کے متلاشیوں کو اپنی روح کی غذا کا خیال کرنا چاہیے۔ اگر کوئی ہوشیار انسان یہ چاہے کہ وہ مچھلی کو دریا سے نکال کر مخمل کے بستر پہ ڈال دے، تو آپ مجھے بتائیں کیا کوئی یہ تصور کر سکتا ہے کہ دریا سے نکلنے کے بعد مچھلی کو سکون ملے گا اور نرم گدوں پر وہ تڑپے گی نہیں بلکہ اطمینان کی سانس لے گی؟ اس لیے کہ قدرت نے مچھلی کو یہ فطرت دی ہے کہ مچھلی کو قرار نرم گدوں پر نہیں آتا، مچھلی کو قرار چادروں میں نہیں آتا، مچھلی کو قرار تو پانی میں آتا ہے۔ اس کا مامن پانی ہے، اس کی مودتوں کا مرکز پانی ہے، اس کی محبتوں کا مرکز پانی ہے۔ مچھلی کو قرار پانی میں ہے، وحشیوں کو قرار جنگل میں ہے، اسی طریقے سے پرندوں کو قرار ہواؤں میں ہے۔ اللہ اکبر! جیسے مچھلی پانی کے بغیر کبھی پرسکون نہیں رہ سکتی، ویسے انسان کی روح خدا کی وفا کے بغیر، نیکیوں کے بغیر کبھی پرسکون نہیں رہ سکتی۔ اللہ اکبر! آپ پوری تاریخ انسانی کو اٹھا کر دیکھ لیں، غاروں کے اندر بیٹھنے والے اللہ کے اولیاء، اللہ کے برگزیدہ بندے جن کی ہڈیاں اور چمڑا ایک ہو جایا کرتا تھا اور گوشت نظر نہیں آتا تھا، مگر وہ اتنے پرسکون ہوتے تھے کہ اللہ اکبر! صاحب تخت و تاج کو جو سکون نہیں ملتا تھا، وہ غاروں میں بیٹھنے والے تنہا اللہ کے ولی پر سکون نظر آتے تھے۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ انہوں نے کبھی اللہ سے بغاوت نہیں کی، انہوں نے کبھی نافرمانی نہیں کی، انہوں نے ہر وقت اپنا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑے رکھا، اس لیے اللہ نے ان کو سکون کی دولت عطا فرمائی۔ بلکہ اللہ کے وفاداروں کے لیے تو قرآن یہ کہتا ہے کہ جو فضائے اکبر ہوگی، جسے قرآن نے فضاء الاکبر کہا ہے، ایسی آواز جس سے حمل والی اونٹنی اپنے حمل کو ضائع کر دے گی، جس سے انسان کے کلیجے پھٹنے لگیں گے اور جو انسانوں کو غمگین کر دے گی قیامت میں، اللہ کے فرما بردار بندوں کو وہ آواز غمگین نہ کر سکے گی۔ تو جب اللہ کی فرما برداری کی بنیاد پر قیامت کی وہ بھیانک آواز اس وقت لوگوں کو غمگین نہیں کر سکتی جنہوں نے اللہ کی فرما برداری کی ہوگی، تو دنیا کی بلائیں، دنیا کی مصیبتیں، دنیا کی افتاد انسان کو بے چین اور بے قرار کیسے کر سکتی ہے؟